अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत टीवी के आलमी खबरनामे में आप सबका तहदील से इस्तकबाल है। मैं हूँ फरजान अहमद। सबसे पहले पेश है हेडलाइंस। 24 घंटों के दौरान 11 इसराइली फौजी जख्मी। लेबनान की जानिब से इसराइल में रॉकेटों की बौछार। इसराइली काबिज फौज ने नुकसान की तस्दीक कर दी। इसराइल और हिजबुल्लाह जंगबंदी पर इब्तदाई तौर पर हुए रजामंद। इसराइली मीडिया ने किया दावा। ईरान इसराइल के हमलों का जवाब देने की कर रहा है तैयारी। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामेनेई के मुशीर आला अली लारिजानी का बयान। पाकिस्तान के साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की रिहाई के मुतालबे में आई शिद्दत। इस्लामाबाद समेत दीगर इलाकों में PTI कारकुनों का एहतजाज। और बरतानिया में तूफान बर्ड के सबब आम जिंदगी दरहम बरहम। मुख्तलिफ हादसात में 5 अफराद हुए हलाक। हेडलाइंस आपने देखी और पेश खबरों की तफसीलात। शुरुआत करेंगे बड़ी बैनुल अक़वामी खबरों से। इसराइली ज़ालिम फ़ौज ने ऐलान किया कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान उसके 11 फ़ौजी ज़ख्मी हुए हैं, जिनमें से 6 गज़ा पट्टी में और 5 जनूबी लेबनान में लड़ाइयों के दौरान ज़ख्मी हुए। इसराइली फ़ौज की जानिब से क़याम क़स्बे पर कब्ज़े की कोशिशों में लेबनान के ख़िलाफ़ इसराइली फ़िज़ाई जारहियत तेज़ हो गई है, जहाँ से हिज़्बुल्लाह के मुजाहिदीन की शदीद मुज़ाहमत का सामना है। इससे कबल लेबनानी हिज़्बुल्लाह की जानिब से मकबूजा फ़लस्तीन के शुमाली और वस्ती इलाकों पर मिसाइल और ड्रोन हमलों की वजह से 6 इसराइलियों के ज़ख्मी होने की तस्दीक की गई। इसराइली ऐलान के मुताबिक नवंबर के आगाज़ से अब तक गाज़ा में फ़लस्तीनी मुज़ाहमतकारों और लेबनान में इस्लामी मुज़ाहमतकारों की कार्रवाइयों और बमबारी में 29 इसराइली फ़ौजी और आबादकार हलाक हो चुके हैं। इन आदाद शुमार में काबिज फ़ौज, पुलिस और हंगामी टीमों के मारे जाने वाले अहलकार शामिल नहीं हैं। इस दौरान लेबनान से दर्जनों रॉकेट इसराइल की जानिब दागे गए, जिसमें इसराइल का काफ़ी नुकसान हुआ। एक इत्तला के मुताबिक 340 रॉकेट्स दागे गए थे। दूसरी जानिब सिर्फ लेबनान में इसराइल के हमलों में 29 अफराद हल्क़ अजल बने हैं। हिज़्बुल्लाह ने लेबनान के जनूबी इलाकों में इसराइल के 6 टैंक तबाह करने का भी दावा किया है। शुमाली गज़ा पट्टी में कमाल अदवान हॉस्पिटल के डायरेक्टर डॉक्टर हुसाम अबू सफ़िया अस्पताल को निशाना बनाए जाने के बाद नतीजे में ज़ख्मी हो गए। मुकामी ज़राए ने इत्तला दी कि इसराइली ड्रोन ने डॉक्टर अबू सफ़िया के ऑपरेटिंग रूम से निकलने के फ़ौरन बाद उनके दफ्तर पर हमला कर दिया, जिसमें वो बाएं टांग में गोली लगने से ज़ख्मी हुए हैं। तिबी टीमें ज़ख्मी डॉक्टर अबू सफ़िया को ज़रूरी तिबी खिदमात फ़राहम करने से कासिर रहीं कि वो ICU में ज़ेर इलाज है। अस्पताल के बाकी बच जाने वाले अमले ने कहा कि डॉक्टर अबू सफ़िया मुकम्मल तौर पर तशख़ीस करने में नाकामी और मुसलसल इसराइली बमबारी की वजह से उनकी सही तिबी जांच नहीं हो सकी है। उनके ज़ख्म ख़राब होने के भी अंदेशे हैं। डॉक्टर ने कहा कि काबिज इसराइल हर एक को निशाना बना रहा है, लेकिन हमें सफ़र जारी रखने से कोई नहीं रोक सकता। उन्होंने हस्पताल में बिस्तर अलालत पर दर्द की हालत में बयान में कहा कि मैं अपने काम की जगह पर ज़ख्मी हुआ, ये मेरे लिए एजाज़ की बात है और हमारा खून लोगों के खून से ज़्यादा कीमती नहीं है। डॉक्टर अबू सफ़िया ने भी कहा कि मेरा ज़ख्म मुझे काम करने से नहीं रोकेगा। ये जुल्म हमें इंसानी खिदमत फराहम करने में अपने काम से हरगिज़ नहीं रोक सकता। हम साबित कदम रहेंगे। इसराइल और हिज़्बुल्लाह जंगबंदी पर इब्तदाई तौर पर रजामंद हो गए हैं। इसराइली मीडिया ने यह दावा किया है। जंगबंदी की सूरत में हिज़्बुल्लाह दरियाए लितानी से शुमाल तक पीछे हट जाएगा, जबकि इसराइल जनूबी लेबनान से इनखला करेगा। अमरीका की निगरानी में जंगबंदी की निगरान फोर्स काम करेगी। लेबनान और इसराइल के दरमियान सरहदी हदबंदी पर मुज़ाकरात भी होंगे। मुबसरीन ने कहा कि मुआहदे की मौजूदा तफसीलात इसराइल के हक़ में है। इसराइल जनूबी लेबनान पर ज़मीनी कार्रवाई के 2 अहम अहदाफ हासिल करेगा: सरहद से हिज़्बुल्लाह की पसपाई और शुमाली इसराइल पर हमले होना बंद होना इसराइल की कामयाबी समझी जाएगी। अहदाफ और डेडलाइन के बगैर सरहदी हदबंदी के मुज़ाकरात बेनतीजा भी रह सकते हैं। दूसरी जानिब यूरोप यूनियन के अहम सिफारतकार जोसेफ बोरियल ने लेबनान के दौरे के मौके पर इसराइल और हिज़्बुल्लाह के दरमियान जंगबंदी के लिए जोर दिया है। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामेनेई के मुशीर आला अली लारिजानी ने कहा कि ईरान इसराइल के हमलों का जवाब देने की तैयारी में है। मुकामी मीडिया के इंटरव्यू में अली लारिजानी ने कहा कि ईरानी फ़ौजी हुक्काम मुख्तलिफ मनसूबों और हिकमत अमली पर काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि शाम और लेबनान में हिज़्बुल्लाह के कमांडरों के हौसले बुलंद हैं। हिज़्बुल्लाह की सख्त मुज़ाहमत की वजह से इसराइली फ़ौज जनूबी लेबनान में पेशकदमी नहीं कर सकी। उन्होंने हिज़्बुल्लाह के हथियार तबाह करने के इसराइली दावों को महज क़यास आराइयाँ करार दिया। याद रहे कि इस खबर इसराइल ने 26 अक्टूबर को ईरान पर हमलों में फ़ौजी अहदाफ को निशाना बनाया था।
غزہ پٹی کے کئی علاقوں میں ہزاروں بے گھر افراد کے رہنے والے خیموں میں شدید نقصان ہوا ہے، جبکہ اس میں بارش کا پانی داخل ہو گیا جس سے سامان کو بھی نقصان پہنچا اور بڑے پیمانے پر تباہی ہوئی۔ شہریوں اور کارکنوں نے صورتحال کی ویڈیو اور تصاویر جاری کی ہیں۔ تصاویر میں بے گھر ہوئے فلسطینی خاندانوں کے خیموں کے ڈوبنے، ان کے گرنے اور ان کے آس پاس اس المناک صورتحال پر قابو پانے میں مدد کا مطالبہ شامل ہے۔ سول ڈیفنس نے خبردار کیا کہ قابض اسرائیلی فوج کی جانب سے غزہ کے تمام علاقوں میں بنیادی ڈھانچے تباہ ہوئے، جس کی وجہ سے سیوریج لائنیں بند ہیں۔ نشبی علاقے بارش کے پانی کی زد میں آ جائیں گے تو بے گھر ہونے والوں کو بڑے خطرات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ بارش کی وجہ سے گھروں اور عمارتوں کے گرنے کے بھی اندیشے ظاہر کیے گئے۔ دوسری جانب اسرائیلی بمباری بھی جاری ہے، جس سے فلسطینیوں کی جان کو شدید خطرات کا سامنا ہے۔ پاکستان کے سابق وزیراعظم عمران خان کی رہائی کا مطالبہ زور پکڑتا جا رہا ہے۔ ان کی پارٹی پی ٹی آئی کے قافلے اسلام آباد کی جانب رواں دواں ہیں اور دیگر علاقوں میں پہلے ہی احتجاج کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ پیش ہے اس حوالے سے سیاست ٹی وی کی یہ رپورٹ۔ پاکستان کے سابق وزیراعظم عمران خان کی رہائی کا مطالبہ کرتے ہوئے پی ٹی آئی کے قافلے خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں سے اسلام آباد کی جانب بڑھ رہے ہیں اور ان کی آخری منزل اسلام آباد کا ڈی چوک ہے۔ اسلام آباد کے مرکز میں واقع ڈی چوک کے قریب وزیراعظم ہاؤس، پارلیمان اور سپریم کورٹ کے علاوہ کئی اہم سرکاری عمارتیں اور دفاتر موجود ہیں۔ ڈی چوک کو اکثر ریلیوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے اور مظاہرین اپنے مطالبات کے لیے اکثر اسی چوک کا رخ کرتے ہیں۔ ڈی چوک پر مظاہرین کے جمع ہونے کی وجہ سے کئی بار اسلام آباد کی ٹریفک میں خلل بھی پڑتا ہے۔ پی ٹی آئی احتجاج کو دیکھتے ہوئے رینجرز اور پولیس کی بھاری نفری کو ڈی چوک اور اس کے اطراف و اکناف میں تعینات کر دیا گیا ہے۔ اس دوران پاکستانی وزیر داخلہ محسن نقوی کہہ چکے ہیں کہ پولیس ڈی چوک کی نگرانی کر رہی ہے اور اگر کوئی بھی احتجاجی یہاں پہنچے گا تو اسے فوری طور پر گرفتار کر لیا جائے گا۔ اس کے علاوہ اسلام آباد پولیس کے مطابق انہوں نے ڈی چوک سے 4 مظاہرین کو پہلے ہی گرفتار بھی کر لیا ہے۔ دوسری جانب وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کے کوآرڈینیٹر رانا احسان افضل کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی احتجاج کے دوران آئی ٹی کمپنیوں کے انٹرنیٹ پر کوئی پابندی عائد نہیں کی گئی ہے۔ یاد رہے کہ پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان کی رہائی کے مطالبے میں شدت آ گئی ہے اور اسلام آباد سمیت دیگر کئی علاقوں میں احتجاج اور مظاہروں کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ بیورو رپورٹ، سیاست ٹی وی۔ سعودی عرب ریاض میں عالمی سرمایہ کاری کانفرنس کی میزبانی کر رہا ہے جو 27 نومبر تک جاری رہے گی۔ سعودی عرب کے ولی عہد کی زیر سرپرستی ہونے والی کانفرنس ورلڈ ایسوسی ایشن آف انویسٹمنٹ پروموشن ایجنسیز اور انویسٹمنٹ سعودیہ کے تعاون سے جاری ہے۔ اس ایونٹ میں سرمایہ کاری، حکومت اور بین الاقوامی تنظیموں کی عالمی شخصیات شرکت کر رہی ہیں۔ ڈیجیٹل تبدیلی اور پائیدار ترقی کو بروئے کار لانے اور سرمایہ کاری کے مواقع کو بڑھانے پر خاص توجہ دی جا رہی ہے۔ سعودی عرب کے وزیر سرمایہ کاری انجینئر خالد الفالح نے کہا کہ سعودی عرب اپنے پرعزم ویژن 2030 کے باعث بین الاقوامی سرمایہ کاری کی ایک اہم منزل بن گیا ہے اور مجموعی سرمایہ کاری میں اضافے اور تنوع میں بے مثال ترقی کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم دنیا بھر کے اس میں انویسٹمنٹ لیڈرز کا خیر مقدم کرتے ہیں تاکہ ایسی پارٹنرشپس قائم کی جائیں جس سے سعودی عرب اور عالمی معیشتوں دونوں ہی کو فائدہ پہنچے۔ اور بات کریں گے برطانیہ کے حوالے سے۔ برطانیہ میں طوفان برٹ کے سبب ہونے والی شدید بارش کے بعد عام زندگی متاثر ہے۔ برطانوی میڈیا کے مطابق طوفان برٹ کے سبب شدید بارش اور نظام زندگی درہم برہم ہو گیا، جبکہ مختلف واقعات میں اب تک 5 افراد کی ہلاکت کی سرکاری طور پر تصدیق کر دی گئی۔ رپورٹ کے مطابق طوفان کے سبب لندن سے ویسٹ انگلینڈ اور ویلز تک آمد و رفت میں خلل ہے اور برطانیہ بھر میں روڈ، ریل، ایئر اور فیری سروسز بھی متاثر ہیں۔ برطانوی میڈیا نے کہا کہ جنوبی ویلز میں مختلف مقامات پر 100 ملی میٹر تک بارش ہوئی، جبکہ اسکاٹ لینڈ میں 70 میل فی گھنٹے کی رفتار والی شدید ہواؤں کی وارننگز بھی جاری کر دی گئی ہیں۔ اور اب آخر میں ہیڈ لائنز پر ڈالیں گے ایک اور نظر۔ 24 گھنٹوں کے دوران 11 اسرائیلی فوجی زخمی، لبنان کی جانب سے اسرائیل میں راکٹوں کی بوچھاڑ، اسرائیلی قابض فوج نے نقصان کی تصدیق کر دی۔ اسرائیل اور حزب اللہ جنگ بندی پر ابتدائی طور پر ہوئے رضامند، اسرائیلی میڈیا نے کیا دعویٰ۔ ایران اسرائیل کے حملوں کا جواب دینے کی کر رہا ہے تیاری، ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنہ ای کے مشیر اعلیٰ علی لاریجانی کا بیان۔ پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان کی رہائی کے مطالبے میں آئی شدت، اسلام آباد سمیت دیگر علاقوں میں پی ٹی آئی کارکنوں کا احتجاج۔ اور برطانیہ میں طوفان برٹ کے سبب عام زندگی درہم برہم، مختلف حادثات میں 5 افراد ہوئے ہلاک۔
عالمی خبرنامے کا سلسلہ فی الحال یہیں ختم کرتے ہیں۔ محمد فرزان احمد کو پوری ٹیم کے ساتھ اجازت دیں۔ دیکھتے رہیے سیاست ٹی وی۔ اللہ حافظ۔